बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दोस्तों, मैं हूं सलीम शहजाद। आप में मेरे साथ इस वक्त पाक वतन टीवी, फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल के साथ अक्सर इस पार्क से मेरा गुजर होता है और यहाँ पर इस फल को मैं देखता हूँ ब्लैक करंट के नाम से जो जाना जाता है। इस वक्त कैमरा आपको वो बखूबी तौर पर दिखा रहा है, लहलहाते इन पत्तों को, लहलहाते मुस्कुराते इस फल को, बिल्कुल जी मुस्कुराते हुए, क्योंकि मुस्कुराहट ही हमारी ज़िंदगी है। आप कह रहे होंगे कि ये फल कैसे मुस्कुरा सकता है। फल भी मुस्कुराता है उस वक्त जब इन्हें लुक आफ्टर की जाती है, इससे देखा जाता है, पसंद किया जाता है, चाहा जाता है। सामने बेशुमार ऐसे पौधे नज़र आ रहे हैं मुझे, जिनके करीब जाके भी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये फलदार पौधा है और ये इस पार्क में है। जंगल नमा ये पार्क, यानी जंगल नमा से मुराद ये कि घने दरख्त है यहाँ पर, और इतने बाज़-औक़ात घने दरख्त भी हैं कि जिनके अंदर का साया सूरज नहीं पहुँचता और वहाँ अंदर भी अंधेरा रहता है। बिल्कुल वो सामने का जो मंजर है वो बिल्कुल ऐसा ही वसी और रीज़ रकबे पर फैला हुआ ये बीटन लेक पार्क। यहाँ पर भी वही फल ब्लैक करंट मौजूद बकसरत, जिसे लोग खा सकते हैं, खाते भी हैं। मैं अक्सर अपने घर के फ्रंट रूम में बैठा हुआ, बैठक जिसे आप कहते हैं, ड्राइंग रूम में बैठा हुआ घर के सामने के पार्क के इस हिस्से को देखता हूँ, जहाँ पर मुसाफिर जब इस रास्ते पर चल रहे होते हैं तो यहाँ से वो खड़े होकर खा रहे होते हैं। ये उसके निशानात भी मौजूद है ज़मीन पर कि बाज़ औक़ात गिरता है फल और उस फल को फिर पाँव लगते हैं, ज़मीन पर निशान लगता है। ये बेशुमार रकबे पर बेशुमार ये पौधे हैं जो आसानी से खाए जाते हैं, आसानी से लगाए जाते हैं, उगते हैं। इस सारी गुफ्तगू का खुलासा आप समझ गए होंगे। दरख्त लगाइए, फलदार दरख्त लगाइए, सायादार दरख्त लगाइए, पौधे लगाइए, फूलों वाले पौधे लगाइए, ज़िंदगी को खुशियाँ बख्शिए। ज़िंदगी को दुख और कांटे और फसाद और नफ़रतें और लड़ाइयाँ और झगड़े नहीं। जिस तरह दरख्त की ये शाखें हवा के दोष पर, जैसे मेरी आवाज़ हवा के सेटेलाइट राब्तों के दोष पर आपकी समातों तक, आपके कानों तक इस वक्त पहुंच रही है। आपकी आंखें उस मंजर को देख रही हैं, खूबसूरत आंखें जो अल्लाह ने आपको अता की है। इसी तरह खूबसूरत ज़हन अल्लाह ने हमें अता किया है। इस जहन को इस्तेमाल में लाइए। ये ज़िंदगी लड़ाइयों और झगड़ों के लिए, फसाद के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा नहीं फरमाई, मोहब्बत करने के लिए फरमाई है, प्यार करने के लिए ये दुनिया बनाई है। और दुनिया की बका और दुनिया का राज और दुनिया के इर्तिका का राज भी यही है, फ़लसफ़ा हयात भी यही है। जितने नेक लोग, प्यारे लोग, अल्लाह के प्यारे नबी, अंबिया, बुलंद तरीन इन पहाड़ों की चोटियों की तरह ऊंचे लोग, सीरत के लिहाज से, सूरत के लिहाज से, अपने किरदार, गुफ्तार, अपनी ज़िंदगी के सारे मामलात के लिहाज से यही तालीम दे के गए हैं। मोहब्बत बढ़ाइए, खुश रहिए, मीठे बोल बोलिए, तहम्मुल के साथ, बर्दाश्त के साथ एक दूसरे की बात सुनिए, क्योंकि मीठे बोलों में जादू है। ये उस वसी और इस जंगल के अंदर अभी हम मौजूद हैं, जिससे आप देख रहे हैं। ये इतना वसी और रीज़ है कि यहाँ धूप भी बाज़ औक़ात बहुत कम पहुँचती है। साया, सुकून, पुरसुकून, ये वो इलाका जो इस बात का तकाजा करता है कि दरख्त हमारी ज़िंदगी है, हमारी बका है, हमारी नजात है, हमारे लिए राह हयात है, हमारे लिए राज हयात है। नाज़रीन इकराम, 7 अरब से ज़्यादा की ये आबादी का कुर्रा अर्ज़, इंसान बसते हैं जहाँ पर। 18,000 से ज़्यादा मखलूक़ात अब तक की जो दरियाफ़्त हो चुकी हैं दुनिया में, उन सब और जितने भी परिंदे, चरिंदे, दरिंदे, नबातात, हैवानात, हयात, इंसान और फूल पत्ते इस ज़मीन पर बसते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। उनका एक रिश्ता है आपस में। यानी परिंदों से हमें रौनक मिलती है, खुराक भी बाज़ से हमें मिलती है। फूल और पत्तों से, दरख्तों से हमें हयात मिलती है ऑक्सीजन की सूरत में, और ये कार्बन डाई ऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन देते हैं। आज पूरी दुनिया में अगर मैं, आप और जितने भी इस
آپ کے آس پاس اس ویڈیو کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، میری آواز ان تک پہنچ رہی ہے، اگر ہم ایک دوسرے کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، پوری دنیا میں بسنے والی ہر زندہ کے لیے اگر ہم کچھ کر سکتے ہیں تو وہ ہے ایک درخت لگانا۔ درخت لگائیے، 7 ارب سے زیادہ کی یہ آبادی، ایک بندہ ایک درخت اگر لگاتا ہے تو 7 ارب درخت لگ جاتے ہیں۔ ملین ٹریز کا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا پاکستان میں الیکشن سے پہلے منشور کے اندر پیغام تھا، مشن تھا، اعلان تھا، وعدہ تھا، وہ وعدہ انہوں نے پورا کیا۔ بہت سارے وعدے ان سے ابھی پورے ہونے باقی ہیں، وہ آپ نے کروانے ہیں، مخالفت سے نہیں، یاد کرا کر، طنز سے نہیں، ہمدردی سے۔ گھر کے اندر بھی اگر کسی سے مسٹیک ہو جائے، دوستوں سے کوئی مسٹیک ہو جائے، رشتہ داروں سے، بچوں سے، خاوند سے، بیوی سے، کسی سے کوئی مسٹیک ہو جائے، طنز سے نہیں، پیار سے سمجھانے کی روایت ڈالیں۔ یہ پڑھے لکھے لوگوں کا شیوا ہے، پیار سے سمجھانا۔ طنز کرنا جہالت، ان پڑھ اور گمراہ لوگوں کی اور بیوقوف لوگوں کی نشانی ہے۔ میں یہ لفظ بیوقوف استعمال کیا ہے، مجھے پتہ ہے اس کا معنی کیا ہے اور آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے۔ تو میں یہ دوستوں سے درخواست کرتا ہوں کہ محبت کو بڑھائیں، پیار کو آواز دیں، پیار کو فروغ دیں، پیار کو پروان چڑھائیں اور ایک عدد درخت اپنے نام کا لگائیے۔ آزادی کا مہینہ، 14 اگست کا یہ مہینہ، جشن آزادی کا مہینہ، جشن آزادی پر 500 روپے کی جھنڈیاں لگا کر دوسرے دن زمین پر وہ گری ہوئی ہوں گی، پھٹی ہوئی ہوں گی، کے بجائے ایک عدد جھنڈا اپنے گھر کی باہر لگا لیجئے اور 500 روپے کے یہ درخت لگا لیجئے۔ یقین کیجئے کہ مخلوق خدا کو فائدہ ہوگا، ساری مخلوق اس سے مستفید ہوگی اور آپ کے نام کا جنت کے باغوں میں ایک درخت لگ جائے گا۔ یہ انبیاء کی سنت ہے، خدا کے پیارے رسولوں کی یہ سنت ہے۔ اور اسی طرح دیکھ لیں کہ یہاں پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ زمین پر اگنے والے یہ پودے جن پر پھل لگے ہوئے ہیں، ان پر مجھے کھانے کے لیے، دیگر لوگوں کو کھانے کے لیے کوئی فیس نہیں پے کرنی پڑتی، بلکہ یہ فری آف کاسٹ ہے، مفت میں ہے، اور یہ نیچر کے بالکل قریب ہے۔ اگر آپ نیچر سے پیار کریں گے تو فطرت آپ کو کبھی پریشان نہیں ہونے دے گی۔ یہاں میں لوں گا آپ سے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا اور ان کا بھی، جن کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ میری بات دوست کی بات ہوتی ہے اور دوست کی بات دوستوں سے ہوتی ہے۔ آپ ہی میں سے سننے والے میرے بھائی ہیں، بہنیں ہیں، دوست ہیں، عزیز ہیں، چھوٹے ہیں مجھ سے کچھ جو مجھے سنتے ہیں، میں سب کا مشکور ہوں۔ اور اس بات کا بھی مجھے احساس ہے کہ کبھی کبھی بات کہتے ہوئے میں محبت کا جو اظہار ہے، گھر میں جو بڑے کا اظہار ہے، اس لہجے پر چلا جاتا ہوں، لیکن آئی لو یو ایوری ون، مجھے پیار ہے آپ لوگوں سے۔ میں پردیس میں ہوں، دیس کو چھوڑ کر دور دیس میں محسوس کرتا ہوں کہ جو کچھ میں یہاں دیکھ رہا ہوں میرے اپنے دیس میں کیوں نہیں ہے۔ میرے اپنے دیس میں یہ چیز ہونی چاہیے۔ اتنی خوشیاں، اتنی سکون، اتنا تحفظ، اتنی سیکیورٹی، اتنا صفائی، اتنی صحت، اتنی خوشحالی میرے اپنے دیس میں ہونی چاہیے۔ آسمان سے کوئی فرشتے نہیں اتریں گے، اب ہمیں خود وہ کردار اپنانا ہوگا، وہ اصول اپنانے ہوں گے، وہ کچھ کرنا ہوگا جس کے کرنے سے ہم بھی صفحے اول کے ممالک کی فہرست میں، لسٹ میں چلے جائیں۔ نہ پاک فوج کا یہ کام ہے، نہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ آف پاکستان کا یہ کام ہے، یہ 22 کروڑ عوام کا کام ہے۔ اور 22 کروڑ عوام پھر افواج سے بھی کام لیتی ہے، صدور سے بھی لیتی ہے، وزرائے اعظم سے بھی لیتی ہے اور وزراء سے بھی لیتی ہے۔ جب یہ سیسا پلائی ہوئی قوم ایک نقطے پر جمع ہو جائے، ایک ویژن پر، تخیل پر، فہم اور ادراک کے ساتھ، فہم و بصیرت اور فراست کے ساتھ، تو یقین کرو کہ ہر وہ چیز حاصل ہو جاتی ہے جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ وقت کی گھڑیاں ختم ہونے کو ہے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ آج تیری باری، کل میری باری، کوئی لمحات بھروسے کے نہیں ہیں۔ زندگی میں کچھ ایسا کر جائیے کہ لوگ آپ کو یاد رکھیں، آپ کے اچھے کاموں سے، برے کاموں سے نہیں۔ لو یو کہوں گا آپ سب کو اور اجازت لوں گا۔
پاکستان زندہ باد، پاک وطن پائندہ باد.